बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कल की वीडियो में हमने आपको डिटेल से बताया था कि यूक्रेन का जो सदर है वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की, उसने कल ही के दिन पहले तो बहुत बड़े बड़े डायलॉग मारे कि हम लड़ेंगे, हम आखिरी दम तक लड़ेंगे, हम समंदरों में लड़ेंगे, हम हवाओं में लड़ेंगे, हम ज़मीनों पर लड़ेंगे, हम जंगलों पर लड़ेंगे। जिस पर बरतानिया में उसका मजाक भी उड़ाया गया कि तुम हमारे लीडर चर्चिल बनने की कोशिश कर रहे हो और तुम एक कॉमेडियन हो। और हमने आपको यूरोपियन रिपोर्ट भी बताई जिसमें बताया गया कि ज़ेलेंस्की के हीरो बनने के चक्कर में यूरोप रूस को अपना दुश्मन बना रहा है और ये चीज यूरोप अफोर्ड नहीं कर सकेगा। और कल ही ये सब कुछ प्रूफ भी हो गया। कल ही के दिन ज़ेलेंस्की ने यह भी कह दिया कि मैं एक ऐसी कौम को लीड नहीं करना चाहता जो घुटनों पर बैठकर भीख मांगे। मैं पुतिन के साथ मुज़ाकरात करने को तैयार हूं। मैं पुतिन को गारंटी देने के लिए तैयार हूं कि हम नेटो का मेंबर नहीं बनेंगे और जो आपके बाकी मुतालबात हैं उस पर भी कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार हूं। आओ बैठो, मेरे साथ बात करो। ये एक तरह से धमकी भी थी नेटो को कि आप यूक्रेन को नो फ्लाई जोन नहीं बना रहे, हमारी मदद नहीं कर रहे, आप रूस से डर रहे हैं, हम अकेले लड़ रहे हैं आपके कहने पर। ना आप हमें नेटो का मेंबर बना रहे हैं, ना आप हमें यूरोपियन यूनियन का मेंबर बना रहे हैं, ना आप यूक्रेन को नो फ्लाई जोन डिक्लेयर कर रहे हैं। तो ये एक तरह से ज़ेलेंस्की ने यूरोप को भी धमकी दी, क्योंकि उसके इस ऐलान के बाद अमेरिका पर भी वक्त पड़ा, यूरोप पर भी वक्त पड़ा और आज ज़ेलेंस्की अपनी बात से फिरता हुआ नजर आया और रूस भी अपनी बात से फिरता हुआ नजर आया। रूस ने भी कहा था कि अगर आप हमारे सारे मुतालबात मान लेते हैं तो हम अपनी फौजें वापस बुला लेंगे। अब रूस देख रहा है कि मैंने तो पूरे का पूरा यूक्रेन ऑलमोस्ट कब्जा कर ही लिया है, तो मैं अब यूक्रेन की शराइत क्यों मानूं, मैं वो क्यों ना करूं जो मैं वहां करना चाहता हूं, क्यों ना इस किस्से को हमेशा हमेशा के लिए ही ख़त्म कर दूं। तो इस हवाले से हमारे पास बहुत सारी खबरें हैं, वो आपको बताएंगे और फिर आपको बताएंगे कि रूस अब आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका है। अब उसने किसी का लिहाज नहीं करना। अब ना यूरोप ने बचना है, ना नेटो ने बचना है, ना अमेरिका ने सुपर पावर रहना है। इस हवाले से भी हमारे पास बहुत सारी खबरें हैं, तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो कल जो यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने कंप्रोमाइज का ऐलान किया, जो ऑलमोस्ट सरेंडर का ऐलान था, उसके बाद क्या हुआ? स्पुतनिक इंटरनेशनल की खबर है, लारोव सेज रशिया रेडी फॉर कॉन्टैक्ट टू एंड यूक्रेनियन क्राइसिस, स्लैम्स यूएस पैथोगन एक्सपेरिमेंट्स देयर। रूस के वजीर खारजा सरगई लारोव ने कहा कि रूस तो तैयार है कांटेक्ट करने के लिए कि हम यूक्रेन की क्राइसिस को एंड कर सकें, खत्म कर सकें। ये कहकर लारोव ने अमेरिका के पैथोगन एक्सपेरिमेंट की धज्जियां उड़ा दी। पैथोगन एक्सपेरिमेंट क्या है? अमेरिका जो बायो लैब्स बना रहा है, 30 बायो लैब्स वो यूक्रेन में बना रहा था जिसमें बायो वेपन्स बनने थे रूस के खिलाफ। तो ये प्रोग्रेस थी, अच्छी प्रोग्रेस थी, खुशी की बात थी। उसके बाद आज रूसी वजीर खारजा की यूक्रेन के वजीर खारजा के साथ तुर्की में मुलाकात हुई। अल जजीरा की खबर है, नो प्रोग्रेस एज टॉप रशिया यूक्रेन डिप्लोमेट्स टॉक इन टर्की। रूस और यूक्रेन के टॉप डिप्लोमेट्स की जो तुर्की में बातचीत हुई है, जो मुज़ाकरात हुए हैं, उनमें कोई प्रोग्रेस नहीं हुई। यूक्रेन के फॉरेन मिनिस्टर ने कहा कि हमने इन टॉक्स में पूरा जोर लगा लिया कि सिर्फ 24 घंटे के लिए सीज फायर कर दो ताकि हम लोगों को ह्यूमैनिटेरियन एड पहुंचा सकें, उनको खाना पहुंचा सकें, उनको वहां से निकाल सकें। लेकिन रूस ने हमारी ये बात नहीं मानी और फिर उनसे पूछा गया कि क्या आपने सरेंडर किया, तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमने सरेंडर नहीं किया और हम सरेंडर करेंगे भी नहीं। रूसी वजीर खारजा सरगई लारोव से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमारी बातचीत चल रही है और कल जैसे वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने पुतिन को मुज़ाकरात की ऑफर की तो पुतिन तैयार बैठे हुए हैं। हम तो ये तनाज़ा बातचीत के जरिए हल करना चाहते थे, लेकिन जितनी बार भी हमारी बातचीत हुई, यूरोप ने, अमेरिका ने हमें आंखें दिखाई कि नहीं, ये सिक्योरिटी गारंटीज नहीं मिल सकती आपको, हम आपकी डिमांड्स को नहीं पूरा कर सकते। उन्होंने कहा कि मगरबी ताकतें यूक्रेन को खतरनाक हद तक इस्तेमाल कर रही थी। वहां पे हमारे खिलाफ, बल्कि पूरी दुनिया के खिलाफ बायो वेपन्स बन रहे थे, एटॉमिक बॉम्ब बन रहा था, रूस की तबाही का बड़ा मंसूबा चल रहा था, तो हम बैठकर देख नहीं सकते थे। इसलिए हमने स्पेशल ऑपरेशन शुरू किया जिसे आप लोग इन्वेजन कहते हो, और ये ऑपरेशन तब तक नहीं रुकेगा जब तक हम यूक्रेन को डीमिलिटरीफाई और डीनाजीफाई नहीं कर लेते। उन्होंने कहा कि हम एनर्जी एक्सपोर्ट करते हैं, हम तेल देते हैं, गैस देते हैं, जिससे तरक्की होती है, जिससे दुनिया का सिस्टम चलता है और इस तरह से हम दुनिया की मदद करते हैं। लेकिन दुनिया अगर उसको हमारे खिलाफ हथियार बनाने की कोशिश करे तो चलो अच्छा हुआ, हमें पता चल गया, अब हम अपने लिए नई मार्केट्स ढूंढेंगे। यानी नाजरीन, ये एक तरह से धमकी है कि
کہ اب آپ لوگ آ کر ہماری منت سماجت کرو گے، ہم آپ کو تیل اور گیس اب نہیں بیچیں گے۔ پھر DW کی خبر ہے، جرمنیز اولاف شولز ڈیمانڈ سیز فائر ان کال ٹو پیوٹن، لائیو اپڈیٹس۔ جرمن چانسلر اولاف شولز نے بھی روسی صدر ولادیمیر پیوٹن کو کال کی اور ان سے ڈیمانڈ کی کہ فائر بندی کر دو۔ پیوٹن نے کہا کہ جب تک ہمارے اہداف مکمل نہیں ہو جاتے تب تک ہم فائر بندی نہیں کریں گے، آپریشن جاری رہے گا۔ اب ناظرین آپ کو بتاتے ہیں کہ کل جو زیلنسکی کہہ رہا تھا کہ میں سرنڈر کرنے کو تیار ہوں، آج مذاکرات کیوں ناکام ہوئے۔ ایک فیکٹر تو ہم نے آپ کو روس کا بھی بتا دیا کہ روس بھی نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ اب میں آلموسٹ قبضہ کر چکا ہوں، انہوں نے مجھے جو گارنٹیز دینی تھی یہ پہلے دے دیتے تو یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ ظاہر ہے روس کا بھی بہت نقصان ہوا ہے، تو جب اتنا نقصان ہو چکا ہے تو اب میں یوکرائن کی بات کیوں سنوں، اب میں وہاں پر قبضہ کیوں نہ کروں۔ اور جہاں تک زیلنسکی کی بات ہے تو زیلنسکی یہ ایک طرح سے ویسٹ سے مدد بھی مانگ رہا تھا کہ آپ لوگ آؤ اور آپ لوگ بھی کچھ کرو، کیونکہ وہ بھی چاہتا ہے کہ ویسٹ کی بھی خواہش ہے، امریکہ کی بھی خواہش ہے کہ روس میں تباہی مچے، لیکن ہمیں سامنے نہ آنا پڑے، ہمیں کہیں روس مار نہ دے۔ ہم اسلحہ دینے کو تیار ہیں، ہم پیسہ دینے کو تیار ہیں، لیکن ہم بیچ میں نہیں آتے۔ تو زیلنسکی کی دھمکی کے بعد مغرب پر کیا اثر ہوا، یوریکٹیو کی خبر ہے، US considers sending F-16s to Poland if Warsaw gives its MiG-29 to Ukraine۔ امریکہ نے کہا ہے کہ ہم پولینڈ کو F-16 طیارے دینے کو تیار ہیں اگر وارشاؤ نے اپنے MiG-29 یوکرائن کو دے دیے۔ اب ناظرین یہ کتنی خطرناک خبر ہے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ روس یوکرائن کو بار بار وارن کرتا رہا کہ ہمارے خلاف استعمال نہ ہو، امریکہ کے مفادات میں استعمال نہ ہو، اس نے بات نہیں مانی اور روس کو حملہ کرنا پڑا۔ اور امریکہ نے پہلے ہی شور مچایا ہوا تھا کہ روس حملہ کرنے والا ہے، کیونکہ امریکہ جانتا تھا کہ جو کچھ یوکرائن میں ہم کر رہے ہیں روس حملہ کرے گا۔ پھر پولینڈ بھی ڈرا ہوا ہے، رومانیہ بھی ڈرا ہوا ہے، سویڈن بھی ڈرا ہوا ہے، جرمنی بھی ڈرا ہوا ہے۔ اگر آپ ڈرے ہوئے ہیں تو آپ غیر جانبدار رہیں۔ روس نے سویڈن سے کہا ہے کہ اگر آپ نیٹو کے ممبر بنیں گے تو پھر آپ کے ساتھ بھی وہی ہوگا جو یوکرائن کے ساتھ ہوا۔ پھر روسی فوج جب یوکرائن میں انٹر ہو رہی تھی تو انہوں نے ایک کام کیا تھا کہ پہلے یوکرائن کی ساری ایئر فیلڈز اڑا دیں تاکہ جب ہماری فوجیں انٹر ہوں تو ہمارے کنوائز کے اوپر یوکرائنی فورسز حملہ نہ کر سکیں۔ پولینڈ اور رومانیہ نے یوکرائن سے کہا کہ آؤ ہماری ایئر فیلڈز استعمال کر لو، تو روس نے صاف صاف کہہ دیا کہ اگر کسی نے یوکرائن کو ایئر فیلڈ دی تو وہ بھی اس جنگ کا حصہ ہوگا۔ اور پولینڈ یوکرائن کو طیارے بھی دینا چاہ رہا ہے لیکن ڈر رہا ہے۔ تو آج امریکہ نے اعلان کیا، یوریکٹیو کی جو خبر ہم نے آپ کے سامنے رکھی، کہ اگر پولینڈ اپنے MiG-29 جو روس کے ہی بنے ہوئے ہیں، اگر پولینڈ اپنے وہ طیارے یوکرائن کو دے دیتا ہے تو ہم پولینڈ کو F-16 طیارے دیں گے۔ یعنی اس طرح سے امریکہ کہہ سکے گا کہ یوکرائن کو تو پولینڈ نے اپنے طیارے دیے، ہم نے تو اپنے طیارے پولینڈ کو دیے ہیں، اور مار کس کو پڑے گی؟ پولینڈ کو پڑے گی۔ اور پھر امریکہ کہے گا کہ پولینڈ تو نیٹو کا ممبر ہے، لہٰذا اب نیٹو کو ایکشن لینا پڑے گا اور تیسری عالمی جنگ چھڑ جائے گی۔ پھر دوسرا کام امریکہ کیا کر رہا ہے، NDTV کی خبر ہے، US deploys 2 Patriot missile defense batteries in Poland۔ ناظرین پینٹاگون نے کہا ہے کہ امریکہ پولینڈ میں 2 میزائل ڈیفنس سسٹم لگا رہا ہے، یعنی اسی طرح کے کام جو امریکہ یوکرائن میں کر رہا تھا جس کی وجہ سے روس کو یوکرائن پر حملہ کرنا پڑا، اب امریکہ اسی طرح کے کام پولینڈ میں کر رہا ہے، کیونکہ امریکہ جانتا ہے کہ وہ یہ کرے گا تو روس کو مجبوراً پھر پولینڈ پر بھی حملہ کرنا پڑے گا، اور پھر امریکہ شور مچائے گا کہ یہ دیکھو اگر آپ لوگ ایکشن لے لیتے یوکرائن میں ہی تو وہ پولینڈ کی طرف نہ آتا، یہ تو وحشی بن گیا ہے، یہ تو پولینڈ میں بھی آ گیا ہے، اس کے بعد یہ آپ کی طرف بھی آئے گا، لہٰذا اس پر حملہ کر دو۔ اور روس نے آلریڈی دھمکی بھی دے دی۔ سپوتنک نیوز کی خبر ہے، کرملن if someone uses weapons against Russian forces in Ukraine they will become targets۔ اگر آپ کا اسلحہ روسی فوجوں کے خلاف یوکرائن میں استعمال ہوتا ہے تو پھر آپ ہمارے اگلے ٹارگٹ ہیں۔ اور ناظرین یہ بات تو obvious ہے، اگر پولینڈ کے طیارے روسی فوجیوں کو ماریں گے تو روسی فوج پھر پولینڈ کو بھی نشانہ بنائے گی، پھر آپ کہیں گے کہ نیٹو پر حملہ ہو گیا ہے۔ اب آخر میں NDTV کی خبر سن لیں، اور sanctions will hurt you Russia wants the West۔ ہماری پابندیاں تمہیں تکلیف دیں گی، روس نے مغرب کو دھمکی دے دی۔ یعنی پابندیاں تو ہم پر لگی ہیں لیکن نقصان تمہیں ہوگا، درد تمہیں ہوگا۔ اور اس حوالے سے ڈیٹیلز ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں، اور اگر آپ نے ہماری وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو اوپر آئی بٹن پر کلک کریں اور ہماری یہ ویڈیو دیکھ لیں، جس میں ہم نے آپ کو ڈیٹیل سے بتایا ہے کہ ان پابندیوں کا فائدہ چین اور روس کو ہونا ہے، اور امریکہ نے جو روس پر پابندیاں لگائی ہیں، یہ پابندیاں لگنے کے بعد دنیا سے امریکہ کی اجارہ داری ختم ہونے والی ہے۔
اور اگر آپ ایک جملے میں سننا چاہتے ہیں تو وہ یہ ہے کہ روس اور چین چاہتے تھے کہ امریکہ پابندیاں لگائے، مغرب پابندیاں لگائے۔ یہ ساری ڈیٹیل ہم نے ثبوتوں کے ساتھ اس ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھی ہے، اگر آپ نے نہیں دیکھی تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ نیچے کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔